जी नाजरीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिस तरह से हमारी डिस्कशन का सिलसिला जारी है, ऐवान सदर जिस तरह से आज एक समरी को रद्द करते हुए एक जजेस की अपॉइंटमेंट की, उसके बाद दोनों जजेस थे मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान, उन्होंने ओथ लेने से इनकार कर दिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं। उन्होंने एक बेंच भी इस पर तश्कील दे दिया। मामले का अज खुद नोटिस लिया जा रहा है। हुकूमत ने जो अपॉइंटमेंट की है उसको अब रिव्यू किया जा रहा है। उस हवाले से अब अदालत का डिसीजन भी आ सकता है। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद कामरान सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद हैं, वो हमें अपडेट देंगे इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब। जी कामरान, आप सुन सकते हैं हमें? कामरान, आप तक हमारी आवाज आ रही है? आसमा, जिस तीन रुकनी बेंच ने आज इमरजेंसी में इस मुकदमे की समाअत की है, उसके बाद इसमें अटॉर्नी जनरल को मावनत के लिए तलब कर लिया गया है। बहुत शॉर्ट नोटिस पे उनको तलब किया गया है। डिप्टी रजिस्ट्रार को ये हुक्म दिया गया कि वो अटॉर्नी जनरल को फौरी तौर पर मावनत के लिए तलब करें। और ये जो बेंच था, इसकी सरबराही जस्टिस मियां शाकिरुल्लाह जान कर रहे थे। इसके अलावा जस्टिस रहमत हुसैन जाफरी और जस्टिस जवाद एस ख्वाजा जो थे वो इस बेंच के मेंबर थे। और मैं बताता चलूं कि आज जैसा कि आपने देखा कि दो जजों के बाकायदा नोटिफिकेशन सदर आसिफ अली जरदारी ने जारी किए। उनमें से एक नोटिफिकेशन जस्टिस ख्वाजा शरीफ का था सुप्रीम कोर्ट में तैनाती का, जबकि जस्टिस साकिब निसार का नोटिफिकेशन था उनको चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट तैनात करने का। लेकिन इन तो आप क्या कह रहे हैं कि फैसला कितनी देर में मुतवक्की है? चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की सिफारिशात के बरक्स थे, क्योंकि चीफ जस्टिस ने जस्टिस साकिब निसार को सुप्रीम कोर्ट में तैनात करने की सिफारिश की थी। लेकिन ये समरी एक बार वापस हुई, लेकिन दोबारा फिर जो नोटिफिकेशन हुआ है वो जस्टिस साकिब निसार का चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के तौर पर हुआ है। इसका खुद नोटिस लिया चीफ जस्टिस ने। फौरी तौर पर इसके लिए एक 3 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया, जिसने कि समाअत की। यहाँ पर इसकी मकसद के लिए वो जज जो थे दोबारा अपने जो रेजिडेंस से थे वहां से सुप्रीम कोर्ट में वापस आए। चीफ जस्टिस खुद अपने घर से सुप्रीम कोर्ट में वापस आए और उन्होंने अदालती अमले को जो था वो तलब किया। इसके बाद बाकायदा बेंच नंबर 1 में इस केस की समाअत की गई और उसमें अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी कर दिया गया है इस केस में उनकी मामलत। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब, हमें अपडेट कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट के बाहर से। और कहा जा रहा था कि चीफ जस्टिस साहब भी इस वक्त मौजूद हैं। 3 आला अदलिया के जो 3 मुअज़्ज़िज़ जज हैं वो वहां पे मौजूद हैं और इस हवाले से फैसला किया जा रहा है। अटॉर्नी जनरल को इस पे तलब कर ली गई। अतल मिनल्लाह साहब, आपको क्या लग रहा है इस फैसले को अब अदालत क्या करेगी? कलअदम करार दे सकती है जो हुकूमत ने आज जो ऑर्डर जारी किया, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर? देखिए जी, इस हद तक नौबत आनी नहीं चाहिए थी, लेकिन जो पिछले 2 महीने से हो रहा था और जिस तरह कोशिशें हो रही थी, मसलन गवर्नर पंजाब का इख्तियार नहीं है कि समरी रोक सके। 2 महीने तक उन्होंने रोकी रखी और इस तरह बयानात दे रहे थे, फिर गैर जिम्मेदाराना बयानात जो आ रहे थे। देखें, आज पूरी दुनिया हम पे हंस रही होगी। आम लोगों के मसाइल क्या हैं और ये किन कामों पे हम पड़ गए। मैं तो कानून तो लगता है कि मतलब किसी को एहतराम ही नहीं है। देखें, ऐसे ही रहेगी। अगर ये महाज आ रही, इस पार्लियामान ने अपना रोल अदा नहीं किया तो ये इस मुल्क को इतना नुकसान देगी कि उसकी तलाफी नहीं हो सकेगी। बड़ी अहम बात की अतर मिनल्लाह साहब ने। उन्होंने कहा कि पार्लियामान अपना रोल प्ले नहीं करेगी तो फिर इस नुकसान की तलाफी नहीं हो सकती। आप एक पार्लियामेंटेरियन भी हैं, कानूनदान भी हैं, आप क्या देख रहे हैं? अब जैसे कि अब आला अदलिया अपना फैसला करेगी। जस्टिस साकिब निसार ने अभी कहा कि उनको 3 रुकनी बेंच के फैसले का इंतजार है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि वो अभी ओथ नहीं लेंगे। तो अब अदलिया ने फैसला करना था तो हुकूमत ने, फिर ये तो सबकी हुकूमत की हुई ना कि वो इस तरह का ऑर्डर जारी करेंगे, उसके बाद अदलिया का फैसला आएगा। बीबी वही बात जो आपने शुरू की थी, इसी को तसादम कहते हैं, इसी को महाजाराई कहते हैं, इसी को बैड गवर्नेंस कहते हैं, इसी को मुल्क का सत्यानाश करना कहते हैं। और कैसे किया जाता है? कोई हथौड़े से तो नहीं मुल्क की दीवारें ये तोड़ी जाती, इसी तरीके से तोड़ी जाती है। अब और फिर ये एहसास करना चाहिए कि ये दूसरा भी उतना ही एक कॉन्स्टिट्यूशनल ताकतवर पिलर है स्टेट का। स्टेट जो है वो खड़ी है उस पिलर पर भी, उसके बगैर नहीं चल सकता। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के बगैर कोई कहे मैं मुल्क चला के दिखा लूंगा, अब मुझे नहीं पता वो क्या करेगी। लेकिन आप इमरजेंसी तो देखें ना। ये सीन हमने देखा था 3 नवंबर को जब इमरजेंसी लगी, सीजे साहब पहुंच चुके थे, फैसला देने वाले थे। आज भी हमें कुछ ऐसा ही सीन नजर आ रहा है। पहले कह चुका हूं, इसलिए मैं पहले अर्ज कर चुका हूं कि मुझे बिल्कुल 9 मार्च याद आ गया। 9 मार्च 3 नवंबर भी याद आया, और वो तो 3 नवंबर याद आ गया। उस वक्त भी इसी तरह रात के टाइम जजेस पहुंचे और फैसला दिया था। अब इसका मतलब अब बड़ी वाजह बात है, मुझे नहीं पता क्या कोर्ट करेगी।
کوئی ہمیں تو نہیں پتا نا، لیکن یہ جس انداز سے جتنا یہ ایک ہریپ انداز میں انہوں نے کیا ہے اور اس طرح خفیہ نوٹیفکیشن، اور چیف صاحب وہاں پہنچ گئے، بینچ بن گیا ہے، اب وہ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ پریزیڈنٹ صاحب کے نوٹیفکیشن کو اور قلعدم قرار دے سکتے ہیں، سسپینڈ کر دیں جب تک اس کا اٹارنی جنرل کو نہ سن لیں. مطلب امریکہ میں صدر روزولٹ اور اس وقت کی سپریم کورٹ کے درمیان اس طرح سے بالکل ہوا تھا، بہت سخت کنفرنٹیشن. اس وقت جو وہاں کی پارلیمان ہے اس نے رول ادا کیا. شاید ان کی بات ٹھیک ہے کہ یہ کولیشن حکومت ہے اور ہمارے سارے کولیشن پارٹنر اس غیر آئینی کام میں ہمارے ساتھ، اس لیے شاید پارلیمان خاموش ہے. آپ مجھے غلط کوٹ کر رہے ہیں، آپ نے یہی کہا نا، مطلب یہ آپ اگر پارلیمان کی خاموشی ہے، بات چھوڑ دیں. ہمیشہ یہ ایک عادت بن گئی ہے کہ آپ ایک ڈیموکریٹک وہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ خاموش ہے، پارلیمنٹ میں کوئی فیصلہ نہیں، ادارے ورنہ تباہی کی جانب جائیں گے. آپ پارلیمنٹ کو، یہ میں اتفاق کرتا ہوں، آپ پارلیمنٹ کو سٹیپ ان کرنا پڑے گا، بالکل اپنا رول پلے کرنے. پارلیمنٹ تو خاموش ہے سر، کہہ رہے ہیں آسما بی بی میرا گلا آج خراب ہے، میں بات اونچی نہیں کر سکتا. میں تو بالکل ساری ٹو سے کل یہ پریزیڈنٹ صاحب یہ نہ کہیں، یہ جو بات ہے پارلیمنٹ ہیز ٹو پلے دیئر رول، اور وہ رول یہ بھی ہو سکتا ہے اب بات امپیچمنٹ تک جا سکتی ہے. یہ کیا کیا انہوں نے؟ بات امپیچمنٹ تک جا سکتی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ نااہل بھی ہو سکتے ہیں کیونکہ عدالت کے آپ نے حکم کی خلاف ورزی کی، توہین عدالت کے زمرے میں اگر صدر اور وزیر اعظم، میں بتاؤں یہ اگر کوئی ججز بھی ہوتے ہیں تقرری وہ پریزیڈنٹ کے ہی سگنیچر کے ساتھ ہوتے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک سو یہ آپ کی کانسٹیٹیوشن میں ہے. لیٹ می کمپلیٹ. لیکن مشاورت اس میں ہے نا، آج آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں عام لوگوں کے مسائل ہم سنیں. اب یہ مسائل یہ سنیں گے کہ ہم سنیں گے؟ پارلیمنٹ سنیں گے تو پارلیمنٹ اور حکومت کو اپنا کام کرنے دیں. یہ کام کر رہے ہیں آپ بھی، بالکل کام کر رہے ہیں. شاہ صاحب وہ وقت آپ کو یاد ہے جب آپ کی حکومت میں پولیس وہ اب آپ جو امیر المومنین بننے کی ناکام کوشش کر رہے تھے، ہم نے ان کے سارے فیصلے ایکسپٹ کیے. انہوں نے کہا وی آر فیسنگ دا کورٹ، اور ہم نے ان کو کہا کہ جو عدالت کا فیصلہ ہے وہ ہمیں قبول ہے. لیکن اگر اس کو آپ غلط طریقے سے ہائپ کر رہے ہیں، یہ صدر صاحب کا بھی اختیار ہے کہ وہ ججز کو اپوائنٹ کریں. مطلب دس از ناٹ، آپ اس کو ایک غلط طرز میں آپ کہہ رہی ہیں کہ غلط طرز میں نہیں لیں گے. ترمین اللہ صاحب بھی کچھ پوائنٹ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے. ہم بریک لیتے ہیں. دیکھیں آسما، ہم کسی کی خواہشات کے اوپر تو حکومت نہیں چلا سکتے، لیکن ہم بات لوگوں کے خواہشات، جمہوریت عوام کی خواہشات پر چلے گی، چند لوگوں کے خواہشات پر. آئین بالکل ہے، آئین یہ بھی کہتے ہیں نہیں، جمہوریت کے لیے جو قربانی عوام نے دی اور ان سیاسی پارٹیوں نے دی ہے، نئی آپ تو الیکشن میں حصہ بھی نہیں لے رہے تھے جب بے نظیر بھٹو نے آپ کو ریکویسٹ کی کہ آپ الیکشن میں آ جائیں. آپ تو سعودی عرب بھاگ گئے تھے، آپ تو سعودی عرب سے پارلیمنٹ اسٹیپ کو واپس لے کے آئیں، ورنہ تصادم، مہاجرائی اور بہت کچھ تباہ ہونے جا رہا ہے. بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے علی احمد کوٹ صاحب، کوئٹہ میں اس وقت موجود ہیں، ان سے بھی ہم بات کریں گے آج جو صدر صاحب نے فیصلہ کیا کیا وہ ٹھیک تھا، آئین و قانون کے مطابق تھا یا نہیں، اسی پوائنٹ پہ بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد.